नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक साहब। नाजरीन, पीडीएम के गिरते हुए इत्तेहाद में आज एक नया टर्न आया है। पीपल्स पार्टी ने पीडीएम के तमाम ओहदों से मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया है और साथ में ये मुतालबा भी किया है कि पीडीएम पीपल्स पार्टी और साथ में एएनपी से गैर मशरूत मुआफी मांगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, बिलावल भुट्टो ने आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा कि जिन्होंने इस्तीफे देने हैं वो दें, लेकिन किसी पार्टी को डिक्टेट ना किया जाए। इस्तीफे आखिरी ऑप्शन होना चाहिए। आज भी हमारा यही मौक़िफ़ है। अब बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस के जवाब में ज़ाहिर मुस्लिम लीग नून का भी मौक़िफ़ सामने आया। राना सनाउल्लाह ने भी इस पर बात की और उन्होंने कहा कि ठीक है, अपोजिशन लीडर का जो ओहदा है वो आप छोड़ें और हम नोटिस वापस लेने के लिए तैयार हैं। अब नाज़रीन, हम देख रहे हैं कि सारे मामले में, सारी कहानी में इफ़ एंड बट्स के साथ, शराइत के साथ इत्तेहाद बरकरार रखने की बात हो रही है। क्या ये मुमकिन हो सकेगा? इस पर नाज़रीन आज के प्रोग्राम में बात करेंगे और इसके साथ साथ जो गैर मशरूत मुआफ़ी का मुतालबा किया गया है पीपल्स पार्टी की जानिब से, क्या पीडीएम मुआफ़ी मांगेगी, इसी सारे मंजरनामे पर बात करेंगे। नाज़रीन, इसके साथ साथ हम देख रहे हैं कि जहांगीर तरीन के शिकवे शिकायतें और इसके साथ साथ हम देख रहे हैं सियासी सरगर्मियां और पावर शो भी साथ साथ जारी हैं। तो आगे जाकर जहांगीर तरीन क्या हुकूमत के लिए कोई बड़ा खतरा बन सकते हैं? इन्हीं सारे मामलात पर बात करने के लिए नाज़रीन मुझे ज्वाइन करेंगे सीनियर तज्ज़ियाकार और लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब, सीनियर एनालिस्ट इम्तियाज़ गुल साहब भी ज्वाइन करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का। लेकिन एहतशाम साहब, सबसे पहले आगाज़ आपसे ही कर लेते हैं। आज बिलावल भुट्टो ने बड़ी धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की और गैर मशरूत मुआफ़ी का मुतालबा कर दिया है। जवाब में राना सनाउल्लाह साहब ने भी कह दिया है कि ठीक है, सेनेट में अपोजिशन लीडर का ओहदा आप छोड़ दें, हम नोटिस वापस लेने के लिए तैयार हैं। अब एहतशाम साहब, इफ़ एंड बट्स के साथ बात हो रही है, मामलात किस तरफ जाते देख रहे हैं आप? सोनिया, मैंने दोनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी, जिस तरह आपने भी, जनरल साहब ने भी और इम्तियाज़ गुल साहब ने भी देखी होगी। डेफिनेटली हम लोगों का काम ही है कि सियासत में जो कुछ हो रहा होता है हमें अपने आप को इसके लिए तैयार रखना होता है। देखिए, आज जो मुझे मंज़र नज़र आया बिलावल भुट्टो की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जो मुझे एग्रेशन और तैश और गुस्सा नज़र आया, हाँ। और फिर राना सनाउल्लाह का अगरचे वैसे गुस्सा और तैश नहीं था लेकिन तंज के जुमले थे। मुझे 90s की दहाई याद आ गई कि जब आपने देखा कि वो कहा जाता था पीपल्स पार्टी और PMLN के अंदर पैथोलॉजिकल हेट्रेड, और वो जुमला बड़ा मशहूर हुआ था। अच्छा। सब दोस्तों को याद होगा कि जब नवाज शरीफ साहब ने एक जगह कहा था कि बेनज़ीर मरहूमा की शक्ल देख के मेरा खून खौलता है, और दूसरी तरफ मरहूमा ने भी एक दफ़ा ये कहा था नसीरुल्लाह बाबर साहब को, जब वो इंटीरियर मिनिस्टर से, अगरचे पंजाब में हुकूमत नहीं थी उनकी, लेकिन FIA के ज़रिए नवाज शरीफ साहब के वालिद साहब को उठाया गया। कुछ लोगों ने कहा जी ये ना करें, ज़्यादती हो। उन्होंने कहा नहीं, उठा के फेंको इसको ट्रक के अंदर, ठीक है ना, वो भी किया गया। देखिए, 90s की दहाई की आज एक झलकियाँ मुझे नज़र आई हैं, लेकिन ये मुझे नज़र आता है सोनिया कि ये सियासी मफादात हैं। कल कलां देखें, सूरत हाल बदलेगी, किस वक्त बदलेगी? अभी आप देख लें कि जिस तरीके से मरियम साहबा ने आज बात की है कि जी 10 दिन पहले गिरफ्तारी से मेरा नोटिस मुझे बताना चाहिए। अब वो अगर जिस तरीके से कहा जा रहा है और जिस तरीके से नज़र आ रहा है कि किसी न किसी चक्कर में नैब उनको गिरफ्तार करेगा, अगर कोई डील वील नहीं होती जो लोग कहते हैं, तो उधर से ये होगा, उधर से जिस वक्त अपने जरदारी साहब के स्विस केसेस खोलेंगे और उनकी कोई गिरफ्तारी डाली जाएगी, उस वक्त बिलावल और मरियम आप देखना फिर इकट्ठे हो जाएंगे। तो ये सियासी मफादात हैं। आज सियासी मफादात पे जक पहुंची है। क्योंकि देखें ना, एक बात पे बिलावल भुट्टो जरदारी की मुझे सही लगती है कि जी डे 1 से ये तय नहीं था, तय था इस्तीफे देंगे, लेकिन आखिरी हथियार के तौर पे, जो आज भी उन्होंने कहा है कि जी एटम बम के तौर पे, लेकिन उन्होंने कहा था एक चीज़ पे हम कायम हैं, आखिर में देने हैं। एक चीज़ पे जो हम देखते हैं नून कायम नहीं है, वो ये है कि जी कहा गया था कि जी इन हाउस तब्दीली लाई जाएगी। वो कहते हैं हम तैयार हैं पंजाब में इसके लिए, आए करते हैं। अब तो कहते हैं काम आसान हो रहा है, जिस तरीके से एक बड़ा ग्रुप पैदा हो रहा है इनका, जहांगीर तरीन का भी, लेकिन PMLN उस तरफ नहीं जाती। तो अब देखें, वो कल जो सूरत हाल पैदा होगी उस तरफ जाएंगे। लेकिन एज वी स्पीक ये बातें बड़ी वाज़ेह तौर पे लग रहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब के लिए बहुत बड़ी एम्बैरसमेंट है। वो जितने ज़बरदस्त तरीके से गेम प्लान बनाया गया था, सब कुछ हुआ था, अब तितर बितर करके सब चीज़ें दूर हो रही हैं। अब कोई बड़ी, जिसको कहना चाहिए मज़ाहमत, किसी तरह भी प्राइम मिनिस्टर के लिए नहीं है। इनके इख्तलाफ बढ़ते नजर आएंगे, लेकिन ये सियासी मफादात जब इकट्ठे होंगे बाद में
تو پھر آپ دیکھ لیں پھر ایک ہو جائیں گے. جب سیاسی مفادات کا وقت آئے گا تو پھر یہ سب جماعتیں ایسے ہی ایک ہو جائیں گی. امتیاز گل صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. بلاول بھٹو زرداری نے غیر مشروط معافی کا مطالبہ کر دیا پی ڈی ایم سے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ معافی مانگی جائے گی؟ ویسے رانا ثناء اللہ تو کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے سینٹ میں اپوزیشن لیڈر کا عہدہ چھوڑ دیں, ہم نوٹس واپس لے لیں گے. یہ معاملات آپ کو کس طرف جاتے دیکھ رہے ہیں؟ آپ صورتحال کیا بنتی دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے سیاستدان اکثر سیاستدان ہیں اور اس میں وغیرہ یا مربت میں نہیں سمجھتا کوئی بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے. ایک مفادات کی براری کے لیے وہ کچھ بھی کر گزریں گے. اگر مسلم لیگ کی یہ سمجھتی ہے کہ معافی مانگنے سے دوبارہ اس فریکچر شدہ پی ڈی ایم کو جوڑا جا سکتا ہے تو شاید وہ معافی مانگ بھی لیں. لیکن میں سمجھتا ہوں ہمارے لوگ زیادہ تر جو بھی سمجھدار لوگ ہیں کوئی اتنے بے وقوف نہیں ہیں یہ نہ سمجھ پائیں کہ ان تمام رہنماؤں کے جو بڑے رہنمائن کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے اتنی زیادہ قدورتیں ہیں, اتنی زیادہ بدگمانیاں ہیں گزشتہ 25-30 برسوں کی کہ وہ وقتاً فوقتاً ابھر کے سامنے آ جاتی ہیں. اور وہی ہوا جس کا ڈر تھا 6 مہینے پہلے. میں نے اس پہ 2-3 دفعہ لکھا بھی کہ جس انداز میں یہ اکٹھے ہوئے ہیں بڑی اچھی بات ہے جمہوریت کے حصے کے طور پہ, لیکن جب ان پہ کرنچ ٹائم آئے گا, جب مشکل کا وقت آئے گا, جب اپنے شخصی اور پارٹی مفادات کے تحفظ کی باری آئے گی اس وقت یہ پھر اپنی زبان بولیں گے, اپنے اپنے مفادات کو سیکیور کرنے کی کوشش کریں گے. اور ایگزیکٹلی وہی ہوا ہے. بلکہ مجھے تعجب البتہ اس بات پہ ہوا ہے کہ جس انداز میں بلاول بھٹو اور مریم نواز جس حد تک وہ ایک دوسرے پر الزامات میں آگے چلے گئے ہیں وہ میرے تصور میں نہیں تھا. میرا خیال تھا کہ شاید انہوں نے ماضی سے بہت کچھ سبق سیکھا ہوگا. حالانکہ کچھ دن پہلے امتیاز گل صاحب بہن بھائی تھے. جی بس یہ ایسی بہن بھائی ہیں جیسے عام زندگی میں بھی لوگ دوسرے کو بہن بھائی کہتے ہیں اور پتہ نہیں پھر کیا کیا ایک دوسرے کے ساتھ کر جاتے ہیں. تو اس میں مجھے اس پہ بہرحال یہ تعجب ضرور ہوا کہ وہ سیاسی پختگی جس کا ہم توقع کر رہے تھے وہ اس معاملے میں دیکھنے میں نہیں آئی. ٹھیک ہے جنرل صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اب ظاہر ہے یہ جو شوکاز نوٹس ملا اس پر دونوں جماعتوں کی جانب سے بڑا سخت رد عمل ہے. این پی نے تو علیحدگی اختیار کر لی, پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی کل ہم نے دیکھا بلاول نے سی سی اجلاس میں اس شوکاز نوٹس کو پھاڑ دیا اور یہ کہا کہ ہم سیاست عزت کے لیے کرتے ہیں. آج بھی غیر مشروط معافی کا مطالبہ کیا گیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ عجلت میں کیا گیا ایک فیصلہ تھا اور نہیں دینا چاہیے تھا شوکاز نوٹس, ایک سیاسی غلطی سمجھا جائے نون لیگ کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے پی ایم ایل این کا نہیں, میرا خیال ہے فیصلہ تو پی ڈی ایم کا تھا اور مولانا اس میں آن بورڈ تھے. لیکن اصل چیز میں جو سمجھتا ہوں یہی ہے کہ یہ انہوں نے توقعات پیپلز پارٹی سے زیادہ لگائی اور اس کی سیاست کو غالباً بہت تفصیلی طور پہ سمجھا نہیں. بہت سارے لوگ ہم میں سے بیٹھے جب ہم تجزیہ کرتے تھے تو پہلے دن سے ان کے تیور کچھ مختلف نظر آتے تھے اور نظر آتا تھا کہ وہ پی ڈی ایم کا ایک بڑا پلیٹ فارم استعمال کر کے تو وہ اپنے مقاصد حل کرنا چاہ رہے ہیں. اب آپ دیکھیے کہ یہ جو بیانات کبھی کسی زمانے میں نواز شریف محترمہ بے نظیر کے بارے میں یا بھٹو صاحب کے بارے میں دیتے رہے, مقام عبرت کہا کرتے تھے اس جگہ کو جہاں ان کو سزا دی گئی, تو پیپلز پارٹی نے کس مہارت کے ساتھ ان کو اپنے گڑی خدا بخش کے ادھر بلا کے مزاروں پہ چڑھاوے بھی ان سے چڑھوا لیے, بھائی بہن کا ڈرامہ بھی کروا لیا, زندہ ہے بھٹو کا نعرہ بھی لگوا لیا. انہوں نے تو حقیقتاً اپنی چالاکی سے ان کا ناک پوری طرح رگڑوایا زمین پہ ان سے, اور یہ پھر وہ سارا ڈرامہ رچانے کے بعد انہوں نے اپنے سارے کام نکالے اور آج آپ دیکھ لیجئے کہ سینٹ میں ان کے لیڈر آف دی اپوزیشن بھی لے لیا انہوں نے. جو انہوں نے اب ان کے ساتھ کیا ہے وہ انہوں نے اس کا جو واضح مجھے نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے بتا دیا ان کو کہ دیکھیں ہم آپ کی پرواہ بالکل نہیں کرتے, یہ پڑھی آپ کی اپوائنٹمنٹس, اگر آپ نے ہمیں کوئی وائس پریزیڈنٹ بنایا تھا کچھ کیا تھا ہم اس پہ یوں اس کو پھینکتے ہیں, ہمیں ان کی پرواہ نہیں ہے. دوسرا انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا کہ ہم آئندہ بھی اپنا رستہ اختیار کریں گے, ہم اپنی خود مختاری آپ کے حوالے نہیں کر رہے ہیں, جو ہمیں پولیٹیکلی سوٹ کرے گا ہم کریں گے. تیسرا انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا کہ ہم پارٹی پی ڈی ایم چھوڑ نہیں رہے, ہم اندر رہیں گے تاکہ آپ کو استعمال بھی کر سکیں اور جب ضرورت پڑے تو آپ کے اندر گند بھی ڈال سکیں. نتیجہ یہ
کہ انہوں نے سیاسی طور پہ جو پوری کمانڈ ہے وہ انہوں نے اپنے ہاتھ میں رکھ کے پی ڈی ایم کو اپنے پاؤں کے نیچے رکھ کے دکھا دیا ہے. اب چیز یہ ہے کہ اب یہ کہنا ان کا کہ جناب آپ سینٹ سے وہ لیڈر آف دی اپوزیشن چھوڑ دیں تو ہم یہ واپس لیں گے، یہ بیکار ہیں چیزیں، کیونکہ انہوں نے شرائط رکھنی معافی کی جیسے، یہ وہ ہے جو پوری نہیں کوئی کر سکے گا. تو نتیجہ یہ کہ وہ اپنی کمانڈنگ پوزیشن میں رہیں گے. پہلے دن سے یہ ہمیں اندازہ تھا کہ جیسے بھی ہم بات کر رہے تھے کہ جناب ان کے کرپشن کے کیسز اگر کھل جاتے ہیں، چل نکلتے ہیں تو مسئلہ ہوگا. ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا اگر سندھ ان کے ہاتھ میں رہتا ہے. آپ عزیر بلوچ کا کیس دیکھ لیجئے کہ ایک ایک کیس کس طرح گر رہا ہے، اور ہمارے پاس اعترافی بیانات ویڈیو پہ ریکارڈڈ موجود ہیں، لیکن پولیس ان کی ہے، لوگ ان کے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، سارے پیپلز پارٹی کا اختیار ہے، کوئی گواہ نزدیک نہیں آ سکتا عدالت کے. بالکل. تو یہی کام یہ وہ کیسے استعفے دے کے گھر چلے جائیں کہ اپنے ہاتھ کاٹ کے ان کو پکڑا دیں. تو انہوں نے ان کو استعمال کیا ہے، ان کو سمجھنا چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ اب یہ اس کے سامنے بے بس ہیں بالکل، ان کی ٹھیک ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ احتشام صاحب، جنرل صاحب بھی جس طرح سے بات کر رہے ہیں، زرداری صاحب اپنے کارڈ کھیل کے تو آج وہ اپنے سر پہ تاج پہن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کو ان کی حیثیت انہوں نے یاد کرا دی ہے کہ ذرا معافی مانگو مجھ سے. تو معافی مانگی نہیں، لیکن یہ ہے کہ آئندہ وہ مل کے چلنا بھی ان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا. احتشام صاحب، یہ جنرل صاحب جس طرح سے بات کر رہے ہیں کہ سارے اتحاد میں جو گین کیا ہے نا سب سے زیادہ پیپلز پارٹی نے کیا، اور ابھی کچھ دن پہلے بلاول بھٹو کا وہ بیان بھی یاد ہوگا کہ جن لوگوں نے گیلانی صاحب کو نااہل کروایا انہی کے ووٹوں سے سینیٹر بنوا دیا، تو مقاصد کسی حد تک پیپلز پارٹی نے حاصل کر لیے. دیکھیں اس میں ایک اور جو سونیا بڑا امپورٹنٹ کیچ ہے وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کی قیادت پہ حملے کر رہے ہیں نا، وہ زیادہ سنگین بات ہے. مثلا خواجہ آصف صاحب نے پھر ایک دفعہ کہا ہے کہ جی میں تو ڈے ون سے کہہ رہا تھا زرداری صاحب پہ آپ یقین نہ کریں، بھروسہ نہ کریں. اور آج بلاول بھٹو زرداری کا نام لیے بغیر یہ کہنا کہ جی جب باہر جا رہے تھے، بین الملک جا رہے تھے، نام نہیں لیا نواز شریف صاحب کا، اس وقت آپ نے نوٹس نہیں کوئی جاری کیا. ایک یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے. دوسرا ان کا یہ کہنا ہے کہ جی دیکھیں کئی ایک موقع ایسے آئے کہ جہاں پہ نوٹسز دینے کی ضرورت تھی. وہ کہتے ہیں پنجاب میں بڑا خوبصورت طریقے سے مکہ کیا، سینٹر 5 آپ نے بنوا لیے، پی ایم ایل این نے 4 تھے، ایک تو آپ وہ کہتے ہیں ڈیزرو نہیں کرتا تھا وہ بھی آپ نے لے لیا. جی بی کا انہوں نے ذکر کیا، اقلیت میں تھے آپ، لیڈر آف دی اپوزیشن کے لیے آپ نے لڑائی لی، جبکہ ہم وہاں پہ ہماری پوزیشن زیادہ تھی. اسی طرح سے وہ باقی اور باتیں بھی کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے وہ آج کل آپ نے دیکھا سی سی کی میٹنگ ہوئی تھی اور لوگوں کی توقعات تھیں کہ کوئی سامنے چیز آئے گی. آج بڑی میراتھن ڈسکشن ہوئی وہاں پہ، جو باتیں ہوئیں کچھ لوگوں نے کہا کہ جی اس میں رہنا چاہیے، لیکن انہوں نے کہا جی ہم رہیں گے لیکن اپنی شرائط پہ رہیں گے، جو جس طریقے سے انہوں نے کہا ہمیں ڈکٹیٹ مت کرایا جائے. میرا خیال ہے سونیا یہ بڑا اسٹرانگ میسج ہے پی ایم ایل کی قیادت کو کہ پارٹیاں دو ہی ہیں، باقی تو کیا ہے، مولانا فضل الرحمان اے این پی ویسی باہر ہو گئی ہے. وہ ان کا مقصد ہے کہ جی آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں گے، گیو اینڈ ٹیک کریں گے تو بات ہوگی. اگر آپ کہیں آپ کی بات مرضی کر کے ہم بلڈوز کرا دیں گے باقی چیزوں کو، ایسا نہیں ہوگا. تو آج وہی ہوا. ٹھیک ہے، آج وہی ہوا. اب ایک بریک ناظرین لیتے ہیں مختصر کے بعد. جب واپس آئیں گے تو ذرا یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ یہ پی ڈی ایم اتحاد میں جو ٹوٹ پھوٹ ہوئی اس کا ذمہ دار بیسیکلی کون ہے. بریک لیتے ہیں، اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین. اب ذرا آ جاتے ہیں جہانگیر ترین صاحب، جو کہ ظاہر ہے عمران خان صاحب کے بڑے دیرینہ دوست بھی رہے ہیں، قریبی تعلقات بھی رہے ہیں، عمران خان صاحب کے گہرے دوست بھی تھے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ شکوے شکایتیں ان کی جانب سے کی جا رہی ہیں. تو ذرا یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کیا آگے چل کے وہ حکومت کے لیے کوئی بڑا خطرہ بن سکتے ہیں. امتیاز گل صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. ہم دیکھ رہے ہیں بظاہر تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں، لیکن ظاہر ہے کھل کر کچھ شکوے شکایتیں بھی کی جا رہی ہیں ان کی جانب سے، کچھ پاور شو بھی دکھائے جا رہے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے آگے جا کر حکومت کے لیے کوئی مشکلات کھڑی کر سکتے ہیں جہانگیر ترین صاحب؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں جہانگیر ترین صاحب کا جو پرسنالٹی ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے میرا خیال ہے وہ کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائیں گے جس سے براہ راست عمران خان یعنی وزیر اعظم کی ذات کوئی حرف آتا. وہ بڑے وزادار انسان ہیں. پاکستان میں کاشتکاروں میں اور انویسٹرز میں ان کا کافی ایک نمایاں مقام رہا ہے، ٹیکس دینے والوں میں بھی. تو میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس قسم کا کوئی کام کریں گے. البتہ شکوے شکایت ضرور ہوں گے. مجھے اب اس کے 2 سینیریو، ایک تو یہ کہ سارا کام باقی ایف آئی آر وغیرہ بالکل جینوئن ہیں اور ان کے خلاف کارروائی کر کے وزیر اعظم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں یا بل واسطہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ
हमने कोई तफरीक नहीं करनी है जब एहतसाब की बारी आती है। दूसरी तरफ ये भी मुमकिन है कि उनके केस को चुना गया हो सिर्फ इस मकसद के लिए कि तहकीकात करें, शोर शराबा हो, और वज़ीर आज़म फिर ये कहने में बिल्कुल खुल के ये बात कहे कि देखिए जिसको मेरा ATM कहा जाता था, मेरा फाइनेंसियर कहा जाता था, मैंने तो उसको भी नहीं छोड़ा, जबकि उनके खिलाफ जो केसेस हैं वो साबित नहीं हो सके। क्योंकि आपको पाकिस्तान के अदालती निज़ाम का पता है, बिल्कुल यहाँ पे अगर आपका जितना बड़ा वकील है उतने ही आपके खिलाफ केसेस रद्द हो जाते हैं, देर में फैसला होता है, बड़ी आसानी से आप जीत सकते हैं। और जहांगीर तरीन साहब के पास माशाल्लाह पैसे की कमी नहीं है, उनके वैसे भी दोस्त बहुत होंगे जो उनके लिए केस लड़ना चाहेंगे। तो ये दो सिनेरियो हैं, लेकिन उसका एक चीज़ इम्तियाज़ बताइएगा, एक चीज़ इम्तियाज़ ज़रूर बताइएगा। देखिए जो सूरत-ए-हाल इस वक्त है ना, लोग उसको इस तरह देख रहे हैं, वो कहते हैं मेरी ज़ात का मसला नहीं था, मेरी बेटे की ज़ात तक का भी कोई मसला नहीं था, और तीनों बेटियाँ हैं, दामाद हैं, वो कहते हैं जी उनके केसेस भी। और फिर एक बात जो कही जा रही है कि भाई ये शुगर माफिया मामला नैब का था, ये पुरानी FIA के 2012 और 13 के केसेस निकाले जा रहे हैं कि जी 135 एकड़ ज़मीन जो आपने ली थी, आपका फार्म था, वो बताएं उसकी लीज किधर है। वो इसको कह रहे हैं कि ये इंतकामी कार्रवाई है। इसको मेरा ख्याल है थोड़ा सा बताएं कि ये बात अगर शुगर माफिया की हद तक तो बिल्कुल ठीक है, नैब नहीं है इसमें, अब FIA आ गई। वो कहते हैं बाकियों के सारे मामलात नैब देख रहा है, मेरे मामले को 2012 के केस निकाल लिए। इसको वो कह रहे हैं कि वो बड़ा हर्ट फील करते हैं, और यही वजह है कि शो ऑफ पावर एक किया। आप कहा जा रहा है रमज़ान में भी 50 लोगों का वो MLAs MPs इकट्ठे करेंगे, तो ये मुश्किलात नहीं पैदा होंगी फिर? नहीं, मैं नहीं समझता कि इससे बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा होंगी। जो FIA और नैब की बात है, एहतशाम आपको भी पता है कि जितने भी केस जब भी FIA में गए हैं तो उस पर धूल पड़ जाती है। शोर शराबा शुरू में बहुत होता है, लेकिन आम तौर पे उसके नताइज बरामद नहीं होते। नैब में भी जितने केसेस गए हैं, मुझे बताएं कौन सा बड़ा आदमी वहाँ पे कन्विक्ट हुआ है? मतलब सिवाय साबका वज़ीर आज़म के या उनकी बेटी के, कौन सिवाय छोटे छोटे पटवारी, तहसीलदार, सुपरिटेंडेंट, ग्रेड 16, 17, 18 के अफसर को उन्होंने पकड़ के जुर्माने ले लिए, कौन से बड़े लोग हैं जिनसे ये वसूल कर पाए हैं? वो बड़े बड़े प्रॉपर्टी के टाइकून हैं, क्या उनसे आप पैसे वसूल कर पाए? तो ये वक्ती तौर पे बड़े इन्होंने एक स्मोक स्क्रीन पैदा हो गई है। लेकिन जो FIA की तरफ केस गया है, मैं समझता हूं कि इससे बहुत ज्यादा कुछ नहीं निकल पाता। सही। जनरल साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। अभी जिस तरीके से इम्तियाज गुल साहब ने भी बात की कि बड़ी तनकीद हो रही थी इमरान खान साहब पर, इस गवर्नमेंट पर, कि अपने लोगों का एहतसाब नहीं होता, क्रॉस द बोर्ड एहतसाब नहीं होता। अब जाहिर है अपने लोगों पर भी हाथ डाला गया है। आपको लगता है कि ये तासुर अब जाहिल होगा कि अक्रॉस द बोर्ड जो एहतसाब का नारा था उस पर फुलफिल नहीं कर रही ये गवर्नमेंट, ये तासुर जाहिल होगा? देखिए, जो जिस तरह की घटिया सियासत है जिसमें असूल कोई नहीं, इखलाकियात नहीं, वहाँ ये चीज नहीं जाए, ये तासर वगैरह का तो मसला नहीं है। वहाँ आप देखिए कि जब यही हजरत इंग्लैंड चले गए थे तो पीछे यही ऑपोजिशन थी, PDM के लोग थे, ये रोज नारा लगाते थे कि जी ये ड्रामा है जो हमें बताया जा रहा है कि चीनी की इंक्वायरी हो रही है, अवाम को लूट गए, इतने अरब खा गए हैं, और अपने आदमी को NRO दे दिया, वो इंग्लैंड चला गया है। ये सारा नारा लग रहा था, और अवाम के साथ वो दुख दर्द में उसका बांटा जा रहा था कि जनाब चीनी लुट गए, अवाम लुट गए। जब ये किस्सा शुरू हुआ, अब केस जब जहांगीर तरीन के खिलाफ चला, तो फूलों की पत्तियां फेंकने वाले भी निकल आए, और वो हजरात भी ऑपोजिशन से निकल आए जिन्होंने कहा कि अगर वो हमारी पार्टी में आना चाहेंगे तो हम इस पर गौर करेंगे। तो आप ये देख लीजिए कि इसमें कहीं कोई इखलाकियात, अवाम का दर्द, दुख, वो वाली तो बात है ही नहीं। नतीजा ये कि एक मफादात का खेल है। ऑपोजिशन को भी कोई इसमें कोई झिझक शर्म महसूस नहीं हुई कि ये आज हम इस चीज को अप्रिशिएट करते कि जनाब हम कह रहे थे कि NRO मिला, लेकिन वाकई आपने NRO नहीं दिया। ये बाकी आप बात अलग है, जो इम्तियाज भाई बात कर रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है कि ये सारा सिस्टम जो है ये करप्ट को सपोर्ट करता है, लिहाजा सजा तो है नहीं, ये भी छूटेंगे। और बाकी भी आप देख लीजिए, मेगा करप्शन केसेस नैब के पास हो, FIA, सजा तो किसी को नहीं है। लेकिन ये जरूर है कि चलिए दिखावा से ही कुछ से केस तो खुल गए थे, लेकिन ऑपोजिशन अब उसके साथ खड़ी हो गई, जाके उसको दावत देनी शुरू कर दी कि जी आप अगर हमने ज्वाइन करें तो हम सोच विचार करेंगे। तो मकसद ये है कि मेरा नहीं ख्याल कि इन हालात में इमरान खान को कोई खतरा है या वो। हाँ, मुझे एक चीज का अफसोस जरूर था कि
जहांगीर तरीन की बड़ी खिदमात थी पीटीआई के लिए, इमरान खान को बड़ा सपोर्ट किया सारे, और फिर जहांगीर तरीन को ये पता था कि उनका 1 पॉइंट एजेंडा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो यही है कि करप्शन नहीं होने देंगे, ये लूटमार का पैसा वापस आएगा। और आप उसी कैप्टन के नीचे खड़े होके उस कार्टेल का और उस एक स्कैंडल का हिस्सा बन गए, बजाय इसके कि आप अपने लीडर को गाइड करते कि जनाब ये होने लगा है और आपको शर्मिंदगी होगी, आप खुद उसका हिस्सा बन गए और उस कमाई में आपने भी हिस्सा डाल दिया। सही, ये मैं समझता हूँ कि एक बड़ी गलत चीज हुई जो नहीं इनको नहीं करनी चाहिए। ठीक है सर, आपका पॉइंट आ गया जी। अपनी होती है एसोसिएशन और उनके कार्टेल होते हैं जो लग रहा है, लेकिन अभी आप देखें बातें खुल रही है, जैसे भी कहा जा रहा है कि जनाब चीनी की कीमत आप फिक्स नहीं कर सकते। ठीक, अगर चीनी की कीमत फिक्स कर सकते तो हुकूमत की मशीनरी को फिर सामने आना है ताकि कार्टेल भी ना बनने दिया जाए। बिल्कुल। मुझे जनरल साहब यूं लग रहा है, जनरल साहब मुझे यूं लग रहा है कि पंजाब की सियासत में जहांगीर तरीन का एक फैक्टर जो है दाखिल हो रहा है, एक सियासी फैक्टर, और किसी वक्त भी कोई सियासी केमिस्ट्री जो है ना उसको तब्दील कराने में मेरा ख्याल है जहांगीर तरीन जो है ना वो बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं, प्रोवाइडेड के कोई इशारे मिलें, जिस तरह की कुछ खबरें आ रही हैं। लेकिन चलें, हम जो ऑन ग्राउंड सिचुएशन है जिसको हम कहें कि जी रियलिटीज़, पॉलिटिकल रियलिटीज़ जो हैं, ज़मीनी हक़ाइक़, वो ये बड़ा वाज़ेह तौर पे बता रहे हैं। और आप भी जानते हैं कि जिस तरीके से जहांगीर खान तरीन ने मरकज़ में हुकूमत बनवाने में बड़ा रोल प्ले किया, पंजाब में हुकूमत बनाने में बड़ा रोल प्ले किया, तो आज भी उनका एरिया ऑफ इन्फ्लुएंस बड़ा स्ट्रॉन्ग है। देखिए, आप मुझे बताएं कि इतना आसान नहीं है कि 25-30 आदमी जिस तरीके से आज इकट्ठे हुए हैं, कल परसों इकट्ठे हुए थे, राजा रियाज ने गुफ्तगू की, खुर्रम लगारी ने गुफ्तगू की, और फिर एक इतला जो मेरी खबर है वो ये है कि इनमें से कुछ 10-12 बड़े जो इम्पोर्टेंट MNAs और MPAs हैं, उन्होंने प्लान बनाया कि वो प्राइम मिनिस्टर से मिलेंगे जाके और उनको कहेंगे, डिमांड के तौर पे कहेंगे जी ये ज्यादती हो रही है जहांगीर तरीन के साथ, आप ये वापस करें। अगर जो खबर है कि अगर नहीं वापस होती तो उसके बाद फिर वो जहांगीर तरीन भी समझ जाएंगे कि ये मामला, आज प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है, इनडायरेक्टली वही बात कर रहे हैं जी, कानून अपना रास्ता बनाएगा, मैसेज सबको भी दे रहे हैं कि जहांगीर तरीन और कोई भी अब नहीं बचेगा। वो कहते हैं कि उसके बाद फिर फैसला किया जाएगा क्या करना है। देखिए, अब एक हक़ाइक़ में से जनरल साहब ये भी तो हकीकत है ना, 7 लोगों की वजह से मरकज़ में हुकूमत है, 11 लोग जो है MNAs की वजह से, MPAs की वजह से पंजाब में हुकूमत है, और फिर इन हालात ने उनको हिलाना, और फिर आज देख लें अगर ये सारे मिल जाएँ, ज़रा सी PMLN की तरफ से कोई साजिश हो या प्लान किया जाए, और आप देख लें जो परवेज़ इलाही साहब के बारे में कोई यकीन करने के लिए तैयार नहीं। ठीक है, सियासत बड़े तम्बल अंदाज में करते हैं, बड़े रख रखाव वाले आदमी हैं, लेकिन अपनी ज़ात के लिए तो आपने देखा जब मौका मिलेगा तो करेंगे। तो मेरा ख्याल है सियासी तौर पर प्राइम मिनिस्टर के लिए बड़ी मुश्किलात हैं। ये हाई मॉरल ग्राउंड रखना या केसेस के बारे में कॉम्प्रोमाइज ना करना अपनी जगह है, लेकिन मुझे लगता है कि जहांगीर तरीन साहब को अगर दीवार से लगाएगा तो सूरत-ए-हाल ठीक है, आप कह रहे हैं कि हुकूमत के लिए आगे जाकर मुश्किलात खड़ी हो सकती हैं। बहरहाल लिखते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, मज़ीद इश्यूज पर बात करेंगे। स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। इम्तियाज गुल साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। जाहिर है PDM तो अब हुकूमत के लिए चैलेंज नहीं रही, खतरा भी नहीं रही, लेकिन जाहिर है दीगर चैलेंजेस बहुत ज़्यादा हैं, मुआशी हवाले से हों या सियासी हवाले से हों। एक जहांगीर तरीन साहब जिसके हवाले से बड़ी खबरें भी आ रही हैं कि हो सकता है कि आगे जाके गवर्नमेंट के लिए चैलेंज बने, लेकिन साथ साथ हम देख रहे हैं कि जहाँ आवाम को रिलीफ देने में भी हुकूमत हमें नाकाम नजर आ रही है, वहाँ सियासी चैलेंजेस भी हैं। अभी हालिया अगर डस्का के ज़िमनी इंतखाब का ही जिक्र कर लिया जाए तो हमने देखा कि वहां पर तहरीक इंसाफ को शिकस्त हुई। चलें, डस्का इंतखाब की अगर बात करें तो वो कहा जाता है ये नून लीग का गढ़ रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि पे दर पे जितने भी ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं हुकूमत को शिकस्त का सामना रहा है। हालांकि आमतौर पर तासुर यही होता है कि जिस जमात की हुकूमत होती है वही कामयाब होती है। तो आपको क्या वजह नजर आती है इस तरह शिकस्त की? इसमें देखिए, बुनियादी तौर पे हुकूमत की सफ़ों के अंदर जो यूनिटी होती है एक बड़ी जमात के अंदर, वो नहीं। उसकी वजह यह है कि एक तरफ आपके मुंतखब नुमाइंदे हैं, दूसरी तरफ आपके गैर मुंतखब स्टेटस को के वो लोग हैं जो हर हुकूमत में रहे हैं, चाहे वो स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर हैं, चाहे बहुत सारे एडवाइजर्स हैं जो गुज़िश्ता हुकूमतों के भी खिदमत गुजार थे, इस हुकूमत में भी आके शामिल हो गए, उनका असर नफूज यहाँ पे ज़्यादा हो गया है। MNA MPA यानी जो सियासी नुमाइंदे हैं उनको इन्होंने मार्जिनलाइज कर दिया है, और उसी की वजह से इमरान खान का जो इस्लाहात का एजेंडा था वो बैक बर्नर पे चला गया है।
اور وہ لوگ جیسے ندیم بابر تھے، رزاق داؤد تھے، کچھ اور بھی نام ہیں میں نہیں لینا چاہتا، کہ جنہوں نے اپنے اپنے مقاصد کی خاطر، اب دیکھیے نا اس ملک میں پاکستان کے زر مبادلہ کے، غیر ملکی زر مبادلہ کے بڑے سنگین مسائل ہیں، اب اس کے باوجود انہوں نے نئی نئی برانڈز کی گاڑیاں امپورٹ کرنے کی اجازت دے دی ہے، چین سے بھی، ملیشیا سے بھی اور کوریا سے بھی۔ اب یہ تمام تر پیسہ جو جب لیٹر آف کریڈٹ کھلتا ہے اس میں پاکستان حکومت کے پیسے لگتے ہیں اس میں۔ اب یہاں پہ کھانے کو مسئلہ بنا ہوا ہے، وہ 6 ارب ڈالر کا ایک قرضہ ہم نے آئی ایم ایف سے لینا ہے، ہم نے اپنی تمام تر معیشت کو 6 ارب ڈالر کے قرضے کی دوسری قسط جو کہ 500 یا 600 ملین ڈالر ہے، اس کے لیے گروی ہم رکھ رہے ہیں۔ آئندہ 2 برسوں کے دوران بجلی کی قیمتیں کہاں سے کہاں چلی جائیں گی، عام آدمی کے لیے افراط زر کی شرح جو ہے اس میں 40-50% تک اس میں اضافہ ہو سکتا ہے، کیونکہ 400-500 ارب روپے تو صرف بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرنے سے حکومت نے جنریٹ کرنا، یہ آئی ایم ایف کی شرط ہے۔ آئی ایم ایف کی شرط ہے اور منی بجٹ پیش کرنا ہے۔ تو ان سے پوچھا جائے کہ ایک طرف وزیر اعظم صاحب بڑے ٹویٹ کر دیتے ہیں کہ اس مہینے بھی 2.7 ارب، پچھلا مہینے 2.7 ارب ڈالر ہمارے باہر سے آئے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ 2.7 ارب ڈالر ہم نے خرچ کیسے کیے، اور ملک کے اندر سے آیا ہم نے 2.7 ارب ڈالر کے برابر برآمدات کی ہیں کہ نہیں کی ہیں۔ تو بڑے سنگین مسائل ہیں پاکستان کے اندر، اور اس کی بنیادی وجہ یہ کہ وزیر اعظم کے ارد گرد ایسے لوگوں نے گھیرا ڈال رکھا ہے جن کے سسٹم کے ساتھ براہ راست اپنے مفادات جڑے ہوئے ہیں، اور اس سے ریفارم کا ایجنڈا جو ہے وہ بالکل ٹھہر کے رہ گیا ہے۔ میں ایک دو چیزیں ایڈ کر دوں، پھر آپ جنرل صاحب کی طرف جائیں گے۔ جو ابھی بات بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے امتیاز نے، ابھی دیکھیں صورتحال کیا ہے کہ جس طریقے سے آئی ایم ایف کی بڑی خوفناک ڈکٹیشن آپ کو لینی پڑ رہی ہے۔ ابھی آپ دیکھ لیں کہ آپ نے 5.5 ٹریلین روپیز کا آپ نے ریونیو کا ہدف رکھا تھا موجودہ مالی سال کے لیے، یہ کم ہوتے ہوتے 5.4 پچھلا مالی سال وہ 4.9 پہ جا پہ ختم ہوا، ٹھیک ہے، پھر 4.6 پہ آ گیا۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کو 6000 ارب یعنی 6 ٹریلین روپیز کا آپ کو ہدف پورا کرنا ہوگا، اس کے لیے تباہی پھیر دیں گے۔ آپ دیکھیں گیس کے چارجز ڈبل ہونے جا رہے ہیں، 5 روپے فوری طور پہ بجلی پر یونٹ مہنگی ہونے جا رہی ہے، پیٹرول علیحدہ ہے، سبسڈیز جو ہے دینے والی بات ختم ہے، ایگریکلچر آپ کا بالکل بیٹھ رہا ہے، 23% آج بھی آپ کا جی ڈی پی کا وہ ہے، وہاں پہ کوئی ریلیف نہیں ہے، تو مشکلات در مشکلات ہیں۔ اب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی، اور بائی دی وے یہ اسٹیٹ بینک کے معاملے میں جس طریقے سے کہا جا رہا ہے سب کچھ اوپن کر دیا جائے گا، آپ بتائیں گے جی سارا کچھ ایف اے ٹی ایف سے کیا معاہدہ ہے کہ معاملات کیا ہیں، اور یہ سی پیک میں آپ نے جو امریکہ اپنے چائنا کی فنڈنگ ہے وہ سارے ہمیں بتائیں گے، پروجیکٹ کون سے ہیں، پیسہ کہاں سے آ رہا ہے۔ تو میرا خیال ہے فال بیک کرنے کے لیے حکومت کے پاس بہت کچھ کم رہ گیا۔ اب سوال یہی ہے کہ جی ٹھیک ہے 6 بلین ڈالر کا آپ کا معاہدہ ہے، اب اس کو اگر آپ قائم نہیں رکھتے تو آپ کی مشکلات بڑھتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں دونوں طرف پھنسے ہوئے ہیں، 500 ملین ڈالر کی آپ کو قسط مل جائے گی، اب بڑی مشکل سے آپ نے دیکھیں، اب جب آئی ایم ایف نے قرضہ دیا تو آپ نے 2.5-3 بلین ڈالر جو ہے جنریٹ کر لیے یورو بانڈ کے ذریعے، پھر آپ نے دیکھا کہ 1.3 بلین ڈالر آئی ایم ایف کے بعد ورلڈ بینک نے اناؤنس کیا، 1.2 بلین ڈالر جو 600 ملین ڈالر جو ہے نا وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے کیا۔ تو یہ حکومت کے لیے ایک لائف لائن تو کھلتی ہے، لیکن دوسری طرف مشکلات بڑھتی چلی جا رہی ہیں، اس کو بیلنس کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ بیلنس کرنا مشکل ہو گیا۔ جنرل صاحب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے ابھی بات ہوئی بھی ہے کہ چیلنجز بہت زیادہ ہیں، عوام پہلے ہی رو رہی ہے، آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ بھی سب کے سامنے ہیں، آگے مزید مہنگائی بڑھنے کے امکانات ہیں، کہا جا رہا ہے کہ آگے آنے والے دنوں میں مزید مہنگائی بڑھے گی، تو یہ جو بحران ہے یہ کنٹرول کر پائے گی گورنمنٹ؟ دیکھیے بڑا مشکل لگتا ہے یہ بحران کنٹرول کرنا، کیونکہ یہ ہر گزرے دن کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ اصل چیز یہ ہے کہ آپ اپنے گھریلو معاملات میں دیکھ لیں یا کہیں بھی، جب قرضہ لیا جاتا ہے تو سب سے پہلے اس کے اتارنے کے لیے آپ کے پاس ایک پلان، اسٹریٹجی ہوتی ہے۔ جب تک وہ موجود نہ ہو تو قرضے پہ ہاتھ ڈالنا نہیں چاہیے، آپ کو اور ذرائع اختیار کرنے چاہیے۔ میں بعض اکانومسٹ سے ڈسکس کر رہا تھا، وہ بعض چیزیں بتاتے ہیں کہ اگر ہم آئی ایم ایف کے پاس نہ جاتے تو جو کمی 6 بلین ڈالر کی تھی جو ہمیں 3 سال میں ملنا تھا، وہ ہم اس طرح وقتی طور پہ پورا کر سکتے تھے، بعض چیزوں میں اپنی ٹیکسز بڑھا کے، بعض میں اپنی امپورٹس کو کم کر کے، غیر ضروری چیزیں اور بہت سارے۔ تو بات یہ ہے کہ ادھر ہم نے نہیں کوشش کی، اور جو بجٹ میں قلت جو آ رہی ہیں، شارٹیجز وغیرہ آ رہی ہیں، ان کو پورا کرنے کے لیے بھی کوئی پلاننگ نہیں کی۔ جو ہمارے خسارے ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں، ان پہ کوئی کوشش نہیں کی۔
खसारे जैसे आप देखिए कि हमारा सर्कुलर डेट का किस्सा है, या आपके लॉस मेकिंग एंटिटीज है गवर्नमेंट की, वो भी सर पे लटकी हुई हैं तलवारें। तो नतीजा ये है कि आप जब इतने सारे मसाइल सामने खोल के बैठे हैं और हल करने के लिए एक के लिए भी आपने कोई प्लानिंग में की हो, तो फिर वो हर गुजरे दिन तो वो मामला खराब ही होता जाएगा, बेहतर तो नहीं होगा। और इसमें जल साहब देखें हमारी इकोनॉमी का कर्जा साइज जो है उतारने के लिए कोई स्ट्रेटजी वर्कआउट नहीं की, कर्जा लेने का काम करते गए। जल साहब जीडीपी हमारी देखो $325 बिलियन की थी, वो $270 बिलियन पे आके रुक गई है। अभी आप देख लें कि डेट और हमारा जीडीपी वो ऑलमोस्ट 95% हो गया है, मतलब है कि 5% भी शायद नहीं रहा है रियल टर्म। तो अभी आप देख लें कि खुदा ना खास्ता हमें सारी दुनिया के कर्जे अगर वापस करने और लोकल कर्जा भी, तो पाकिस्तान की कोई चीज़ नहीं बचती। सारे एयरपोर्ट, सारे जनाब हमारी जो कहते हैं कैश क्रॉप भी इसमें शामिल हो जाएंगी, हमारे स्टेट कॉरपोरेशन सारी की सारी। तो ये तो बड़ी खौफनाक सूरत हाल है जिस तरह हम जा रहे हैं। इसके लिए तो ज़रूरी है कि कोई बैठ के कंसेंसस हो पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर। ये सारे अपने अपने सियासी मफादात में लगे हुए हैं और प्रोसेस में मुल्क का नुकसान हो रहा है। लेकिन इस चीज़ का इदराक नहीं है, ये तो आपकी सॉवरेनिटी दांव पे लगी हुई है। आप एज ए नेशन, एज ए कंट्री पूरी इस वक्त गिरफ्त में है। तो ये मेरा नहीं ख्याल कि किसी को इस चीज की समझ है, वो तो अपने ही मारधाड़ में लगे हुए हैं। जो आप देख रहे हैं पॉलिटिकल पार्टीज का, ये पीडीएम का जो मंशूर है, तो वो उस लिहाज से तो कोई भी किसी को ये ख्याल नहीं है कि पार्लियामेंट में बैठ के तो इस चीज को डिबेट करे कि हमने इस सिचुएशन से निकलना कैसे। तो ये मेरा ख्याल सबसे बड़ी कमजोरी है हमारी हर हुकूमत की, ये रही। सही, ठीक है। तो एहतशाम साहब फिर हुकूमत को क्या करना है? ये तो इतने उलझे हुए मामलात को इनको सुलझाने में तो वक्त लग जाएगा। कल तो मुझे तरस भी आ रहा था उन पे पहली मरतबा। ये भी होता है कि बहुत सारी चीज़ें नहीं कर सके, लेकिन अब फॉल बैक करने के लिए सोनिया कोई चीज़ नहीं है। अभी जिस तरह रशिया के साथ ताल्लुकात बेहतर होने हैं, बड़ा अच्छा पुतिन साहब ने बयान दिया। जो उनके फॉरेन मिनिस्टर सर्जी लावरोव कह के गए कि जी डिफेंस में कोऑपरेशन, गैस पाइपलाइन और जो चीज़ चाहिए हम देंगे आपको। चाइना के साथ भी मामलात हैं हमारे साथ, लेकिन अमेरिका और यूरोपियन यूनियन जिस तरह हमारे पीछे पड़ी हैं। अभी आप देख लें इंग्लैंड ने क्या किया, पहले ही लिस्ट में हमें 20 लोगों की डाला हुआ था, वो कोविड के कॉन्टेस्ट में अभी फिर और दूसरी लिस्ट में डाल दिया, जो दहशत गर्दी वाली और टेरर फाइनेंसिंग वाली है, उसमें फिर डाल दिया हमें। तो हमारी मुश्किलात तो हर आने वाले दिन में नेशनली इंटरनेशनली बढ़ती चली जा रही है। रूस के साथ ये जो मामलात हैं इनके कंसीडर करेगी गवर्नमेंट? देखिए 9 साल के बाद आप देख लें कि वो कोई रूस का अहम आदमी फॉरेन मिनिस्टर आया, पुतिन साहब भी अगर आएंगे, मेरा ख्याल है जिस तरीके से जो दुनिया में चीज़ें तब्दील हो रही हैं, जियो पोलिटिकल सिचुएशन रीजन की भी दुनिया की तब्दील हो रही है, उसमें हमारा ठीक है, ये अच्छी बात है कि जी हमारा आज भी जिसको कहना चाहिए मौक़िफ़ की पजीराई है हम। लेकिन सवाल ये ना कि असल चीज़ है कि आप कैसे ठीक होंगे। सोनिया परेशान कुल सबसे ज़्यादा बात है कि 22 करोड़ की आबादी में 20 लाख से ज़्यादा लोग टैक्स नहीं दे रहे। 7 लाख लोग जो है ना उन्होंने टैक्स रिटर्न फाइल की थी पिछले साल, इस दफ़ा 5.5 लोगों ने की है, और 5.5 में भी सी आधे ने सिफर जाहिर किया कोई नहीं है। देखिए ग्रोथ नहीं है, टैक्सेस में ग्रोथ नहीं है, ऊपर से कर्जे बढ़ते चले जा रहे हैं। हुकूमत को मामलात चलाने के लिए पुराने कर्जे उतारने के लिए नए कर्जे, अभी कहते हैं प्राइम मिनिस्टर 35,000 का कर्जा हमने वापस किया लोकल और बाहर का। इन हालात में आपके पास कोई चीज़ हाथ में नहीं है कि कैसे चीज़ें ठीक होंगी, सिवाय इसके कि एक स्ट्रॉन्ग मैसेज आएगा, पॉलिटिकल लीडरशिप अक्रॉस द बोर्ड बैठे, वो कहेगी नेशनल इंटरनेशनल चैलेंजेस हैं, उस पे हम सियासत नहीं करेंगे। मिलकर बैठने का टाइम कम है। क्विकली इम्तियाज गुल साहब, हुकूमत ने अगर अपनी हुकूमत की सम दुरुस्त करनी है तो आपको क्या लगता है क्या करना चाहिए हुकूमत को, हल क्या है? देखिए ये मील ऑन द मील्स, ट्रकों पे मुल्क भर में खुराक करना और पनाहगाहें बनाना, ये पाकिस्तान के मसाइल का हल नहीं है। देखिए 2019 कतर के शहजादे ने, हुक्मरानों ने, सऊदी फरमानरवा ने हमें कोई $30 अरब के बराबर मुख्तलिफ मंसूबों की पेशकश की थी। आज तक उनमें से एक मंसूबे पर अमल दरामद नहीं हुआ। तो असल वज़ीर आज़म की तवज्जो इस मसले पे देना है कि किस तरह अगर $30 अरब के जो वादे हुए थे उसमें से 10-15 अरब के काम शुरू हो जाए तो पाकिस्तान में पैदावारी है, सलाहियत बढ़ेगी, जिसका मतलब है पाकिस्तान एक्सपोर्ट ज्यादा कर सकेगा, ज्यादा रोजगार पैदा हो सकेगा, ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज आमदनी इस रियासत की बढ़ेगी। उस तरफ कोई तवज्जो नहीं, और यहाँ पे ये मुफ्त में खुराकें बांटने शहर शहर जा रहे हैं, तो किसी लिहाज से पाकिस्तान के जो मुश्किल तरीके पेचीदा मसाइल उनका हल नहीं। उन मामलात की तरफ तवज्जो देनी चाहिए जो मुल्की मुफाद के लिए बेहतर हो। का वक्त खत्म हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शोएब साहब, इम्तियाज गुल साहब हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। एहतशाम साहब आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन ये था हमारा आज का प्रोग्राम के हवाले से फीडबैक जरूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।
है।